अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है खैरियत से हूँ। आज इंशाल्लाह जिस वीडियो पर रिएक्शन देने जा रहे हैं आरएच नेटवर्क चैनल का नाम है और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोग उनके चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और मेरी इस वीडियो को पूरी देखिएगा। वीडियो आज बहुत अच्छी वीडियो है। ये वीडियो मुरादाबाद की है। आज से कम 40-44 साल पुरानी बात है ये कि ईद के ही दिन एक ऐसा हादसा हुआ, बहुत दर्दनाक हादसा हुआ है था कि जिसमें कम से कम 500 के आसपास लोग मारे गए थे। बहुत इबरतनाक हादसा था ये, जिससे लोग आज भी याद कर कर रोते हैं। अपनों को खोने का डर है, जिन खो चुके हैं मतलब जो। तो इस वीडियो की पूरी हकीकत आइए हम लोग देखेंगे इस वीडियो के ज़रिए से कि वहाँ मुरादाबाद में ऐसा क्या हादसा हुआ था कि जो इतने लोगों की जान चली गई। तो आइए वीडियो को आप लोग एंड तक देखिएगा, फिर बात करते हैं। दोस्तों ये बात तो हम सभी ही लोग जानते हैं कि पूरे रमज़ान गुजर जाने के बाद जो ईद का दिन आता है वो मुसलमानों के लिए सबसे ज़्यादा खुशी का दिन माना जाता है। मगर उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद ज़िले में रहने वाले मुसलमानों का मामला थोड़ा सा अलग है। न जाने क्यों जब भी ये दिन आता है तो उनके दिमाग में तो एक अलग ही दर्दनाक और खौफनाक याद ताज़ा हो जाती है। वो लोग पूरी तरीके से कांप जाते हैं, बल्कि बहुत सारे लोग तो अपने आंसू बहाना भी शुरू कर देते हैं। आंसू बहाए भी क्यों ना, क्योंकि यही वो दिन था कि जब आज से लगभग 44-45 साल पहले मुरादाबाद के अंदर वो कांड हुआ था कि जिसको अगर आज़ाद भारत के इतिहास का सबसे दर्दनाक और खौफनाक कांड कहा जाए तो कहना गलत नहीं होगा। ये कितना ज्यादा भयानक था, इस चीज का अंदाजा आप लोग सिर्फ इसी बात से लगा सकते हैं कि इसको तो सन 1913 में होने वाले उस जलियांवाला बाग कांड से भी ज्यादा खतरनाक माना जाता है कि जिसमें अंग्रेजों ने सैकड़ों की तादाद में बेकसूर और पीसफुल भारतीयों को मौत के घाट उतरवा दिया था। मगर हाँ, यहाँ पर फर्क यही है कि उस जलियांवाला बाग कांड में हिंदुस्तानियों को मारने वाले लोग अंग्रेज थे, लेकिन मुरादाबाद के इस कत्लेआम में कोई और नहीं बल्कि खुद भारतीय थे, और वो भी वो भारत की पुलिस थी कि जिसके ऊपर खुद यहाँ के नागरिकों की हिफाजत की जिम्मेदारी है। तो अब सवाल ये है कि आखिर मुरादाबाद का ये ईदगाह कांड है क्या? आखिर आज से 44 साल पहले मुरादाबाद की ईदगाह में ऐसा भी क्या हुआ था कि जिसके खौफ का भूत मुरादाबाद के मुसलमानों के दिमाग में आज भी मौजूद है? तो चलिए ईदगाह, सूअर और फिर पीएसी की लगातार चलने वाली गोलियों से जुड़ी इस पूरी ही कहानी को समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों ये बात है 13 अगस्त सन 1980 की सुबह की कि जब लोग बड़ी ही चहल पहल और खुशी के साथ उठे उस खास दिन को सेलिब्रेट करने के लिए कि जो लगातार 30 रोजे रखने के बाद आता है। यानी मैं बात कर रहा हूँ ईद उल फित्र की। यूपी का मुरादाबाद जिला उस दौर में बरेली रेंज में आया करता था। यहाँ पर जिस ईदगाह में नमाज अदा की जाती थी उसमें एक साथ लगभग 50,000 लोग एडजस्ट हो सकते थे। मामला ये था कि आज की तरह उस दौर में हर छोटी बड़ी मस्जिद में ईद की नमाज नहीं अदा की जाती थी, बल्कि आमतौर पर लोग सिर्फ और सिर्फ शहर की ईदगाह में ही नमाज अदा करने जाया करते थे। अब जब एक ही जगह पर नमाज अदा की जाती थी तो भीड़ भी ज्यादा होती थी। लोग जल्द से जल्द पहुंचने की कोशिश करते थे ताकि जितना जल्दी पहुंचेंगे उतना आगे और अच्छी तरीके से जगह मिल सकेगी। लास्ट में पहुंचेंगे तो जगह बहुत मुश्किल से मिलेगी या फिर बहुत पीछे मिलेगी। देश दुनिया के बाकी इलाकों की तरह मुरादाबाद के मुसलमानों के घरों पर भी बड़ी ही खुशी का माहौल था। लोगों ने सुबह उठते ही नए नए कपड़े पहने और फिर ईदगाह की तरफ निकलना शुरू कर दिया। एक वक्त में 50,000 लोगों को अकोमोडेट कर पाने वाली इस ईदगाह में जिसको भी जहां पर जगह मिल रही थी जाहिर है वो वहां पर बैठ रहा था। इन हजारों लोगों में जवानों और बूढ़ों के साथ जाहिर है बच्चे भी शामिल थे। एग्जैक्ट नमाज अदा की जाती उससे पहले इमाम साहब ने दस्तूर के मुताबिक खड़े होकर लोगों को नमाज वगैरह का तरीका समझाना शुरू किया। मगर इमाम साहब अभी नमाज का तरीका समझा ही रहे थे कि अचानक से शोर मचा। ये शोर ऐसा था कि पीछे तक बैठे हुए हजारों की तादाद में लोग तो कुछ समझ ही नहीं पा रहे थे और भगदड़ का माहौल क्रिएट होने लगा। दरअसल हुआ ये था कि जहां पर इमाम साहब खड़े होते हैं वहां से ईदगाह की राइट साइड से एक सूअर एंटर हो गया। सूअर ने जैसे ही अंदर घुसना शुरू किया वैसे ही फर्स्ट रो में बैठे हुए लोगों में अफरा तफरी मच गई। लोगों ने अपने आप को बचाने की कोशिशें करना शुरू कर दी ताकि किसी तरह से ये
ہم سے ٹچ نہ ہو جائے، ہمارے کپڑوں سے نہ لگ جائے، ورنہ ظاہر ہے ہماری نماز چلی جائے گی۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ سور اتنا زیادہ اندر انٹر ہو چکا تھا کہ اب اس کا واپس جانا بہت مشکل تھا، یعنی اس جانور کی اب خود بھی مت کٹ چکی تھی کہ وہ کدھر کو جائے اور کس طرح سے واپس جائے۔ مگر جہاں سے وہ سور انٹر ہوا تھا وہیں پر ہی ایک پولیس والا بھی کھڑا ہوا تھا۔ وہاں پر موجود لوگوں نے اسی سے پوچھنا شروع کیا کہ بھائی تم کو پتا ہے کہ اس کے یہاں آنے سے ہماری نماز بھی نہیں ہو سکتی ہے، تو تم نے اس کو روکنے کی کوشش کیوں نہیں کی، یا پھر اب اس کو روکتے کیوں نہیں ہو؟ دھیرے دھیرے نتیجہ یہ ہوا کہ وہاں پر موجود ایک نمازی اور اس پولیس والے میں بحث بازی شروع ہوئی۔ یہ بحث بازی پہلے تو دونوں طرف سے گالی گلوچ میں بدلی اور اس کے بعد نوبت مار پیٹ تک آ گئی۔ سور کے اندر انٹر ہو جانے کی وجہ سے ماحول پہلے ہی کافی خراب ہو چکا تھا، لوگ اپنی نماز چھوڑ کر افراتفری کا شکار ہو گئے تھے۔ ایون ایک دو لائن کو چھوڑ دیا جائے تو پیچھے والے لوگوں کو تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ آخر یہ سب کچھ ہو کیا رہا ہے، کیونکہ انہوں نے تو اپنی آنکھوں سے نہ سور دیکھا تھا اور نہ ہی یہ پولیس وغیرہ کا ان کو جھگڑا نظر آ رہا تھا۔ ایسے ماحول میں پولیس کی طرف سے جب فائرنگ کی گئی تو بچی کچی کسر پوری ہو گئی۔ یہ ہزاروں کی تعداد میں جو بھیڑ تھی، جس میں جوان بوڑھے بچے سب شامل تھے، اس میں بھگدڑ مچ گئی۔ گولی کی آواز سن کر لوگوں نے طرح طرح کی باتیں کرنا بھی شروع کر دیں۔ کسی نے کہا کہ باہر سے دوسرے گروپ کا حملہ ہو گیا ہے، تو کسی نے کچھ اور کہا۔ مگر ہاں، پھر اگلے آدھے گھنٹے کے اندر اس میدان کے اندر جو کچھ بھی ہوا اس نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا، کیونکہ آدھے گھنٹے کے بعد اس عیدگاہ کے میدان میں ہر طرف خون ہی خون نظر آ رہا تھا۔ سینکڑوں لاشیں پڑی ہوئی تھیں، سینکڑوں لوگ گھائل تھے کہ جو تڑپ رہے تھے اور مدد کے لیے پکار رہے تھے۔ کسی کا ہاتھ ٹوٹا ہوا تھا تو کسی کا پیر، تو کسی کی باڈی پوری طریقے سے کچل چکی تھی۔ مرنے والے لوگوں میں جوان بوڑھے بچے سبھی شامل تھے، جن میں سے زیادہ تر لوگ تو ظاہر ہے پولیس کی طرف سے کی گئی اندھادھند فائرنگ میں مارے گئے، جبکہ کچھ بچے یا اس طرح کے لوگ بھگدڑ میں پیروں کے تلے آنے کی وجہ سے مارے گئے، یا بزرگ وغیرہ دم گھٹنے کی وجہ سے بھی اپنی جان گوا بیٹھے۔ اس دن اس صرف آدھے گھنٹے کے اندر عیدگاہ کے میدان میں کتنے لوگوں کی جان گئی تھی، اس کے الگ الگ ریکارڈز موجود ہیں۔ مثال کے طور پر وہاں کے عام لوگوں کے مطابق 400 سے 500 لوگوں کی جان چلی گئی تھی، جبکہ ٹائمز آف انڈیا نے اپنی رپورٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ زیادہ سے زیادہ مرنے والے لوگوں کا آنکڑا 284 کے قریب تھا۔ مگر یہاں پر پریشانی کی بات تو یہ تھی کہ یہ تو صرف ابھی اسٹارٹنگ تھی، کیونکہ عیدگاہ میں جو کچھ بھی ہوا، یہ جس طرح کی بھگدڑ مچی اور جس طرح سے ہر طرف خون نظر آ رہا تھا، تو بچے ہوئے جو ہزاروں لوگ جب اپنے اپنے گھروں کی طرف بھاگے، جیسے تیسے کسی کی ٹوپی کہیں تھی، کسی کے کپڑے کہیں سڑک پر پڑے تھے، تو ظاہر ہے اس سے ایک الگ طرح کا ہی ماحول کریٹ ہوا۔ تو اب کیونکہ یہ عید کی نماز تھی تو اس میں بہت دور دور سے ہر علاقے کے لوگ آئے ہوئے تھے، اور جب یہ سارے ہر علاقے کے لوگ اپنے اپنے علاقوں میں پہنچ رہے تھے تو غصے کا ماحول وہاں پر بھی پیدا ہو جا رہا تھا۔ اب یہاں پر ایک ورتھ نوٹسنگ بات یہ بھی ہے کہ یہ جو پورا کانفلکٹ تھا، یہ جو پورا معاملہ تھا، یہ پولیس ورسز مسلم کا تھا، لیکن اس کو جان بوجھ کر مسلم ورسز ہندو بنانے کی کوشش کی گئی، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اب ایک کے بعد ایک الگ الگ علاقوں میں دنگے شروع ہونے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ حالات جب زیادہ بگڑے تو بات لکھنؤ تک پہنچی، اور اس دور میں اتر پردیش میں گورنمنٹ ہوا کرتی تھی کانگریس کی۔ وی پی سنگھ جو تھے وہ مکھ منتری تھے، انہوں نے جب حالات زیادہ بگڑتے ہوئے دیکھے تو یہ پورا معاملہ پردھان منتری اندرا گاندھی تک پہنچایا۔ دراصل دوستو، اس پورے معاملے میں زیادہ تر جرنلسٹ کی طرف سے پولیس کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، کیونکہ ایسے ماحول میں ان کے مطابق پولیس کا رویہ جس طریقے کا ہونا چاہیے تھا، ایک انصاف پسند اور صاف ستھرا، ایسا بالکل بھی نہیں تھا، بلکہ کئی بار اس کے بالکل اپوزٹ نظر آیا۔ پولیس چاہتی تو یہ دنگے فساد وغیرہ میں مرنے والے 500 لوگوں کو بچایا جا سکتا تھا۔ فی الحال اس کے بعد مراد آباد شہر کے اندر اگلے 3 مہینے کے لیے دن اور رات کا کمپلیٹ کرفیو لگایا گیا، جس نے ظاہر ہے بنا کسی جاتی اور دھرم کے بھید بھاؤ کے مراد آباد کے ہر انسان کو بری طریقے سے افیکٹ کیا۔ 3 مہینے کے بعد دن کا کرفیو تو کھول دیا گیا تھا، مگر رات کا پھر بھی اگلے کچھ مہینوں تک چلتا رہا تھا۔ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ عیدگاہ کے اس میٹر کے بعد ظاہر ہے اس کی آگ الگ الگ علاقوں میں پھیل گئی تھی، اور ہر جگہ پر لمبے وقت تک دنگے فساد وقت پر ہوتے رہے تھے، جس میں صرف مسلم ہی نہیں بلکہ باقی بھی دوسرے دھرموں اور جاتیوں کے لوگوں کو اپنی جان گنوانی پڑی تھی۔ ایون صرف مراد آباد کے علاقے میں ہی نہیں بلکہ عیدگاہ کے اس معاملے کی آگ تو علی گڑھ تک بھی پہنچ گئی تھی، اور وہاں پر بھی بعد میں کافی نقصان پہنچانے والے دنگے فساد ہوئے تھے۔ ان تمام چیزوں سے الگ ہٹ کر مراد آباد کے اس پورے کانڈ کے معاملے میں جو سب سے زیادہ حیران کر دینے والی چیز ہے وہ تو یہ ہے کہ اس پورے معاملے میں آج تک کسی کو انصاف ہی نہیں ملا ہے۔
ऑलरेडी 40 से 45 साल गुजर चुके हैं, लेकिन मुरादाबाद के लोगों को अभी भी इंसाफ का इंतजार है। वक्त वक्त पर कभी तो किसी ने इस पूरे कांड का जिम्मेदार नेताओं को ठहराया, तो कभी किसी ने पुलिस को, तो कभी किसी ने अधिकारी को, लेकिन हाँ, गिरफ्तार कोई नहीं हुआ। और जब गिरफ्तार नहीं हुआ तो जाहिर है इंसाफ भी नहीं मिला। इवन आपको जानकर हैरानी होगी कि जब शुरुआती दौर में मुरादाबाद के मुसलमानों की तरफ से कुछ ज्यादा ही प्रेशर डाला गया था तो जांच पड़ताल शुरू भी हो गई थी। इलाहाबाद के एक जज थे MP सक्सेना, उनकी निगरानी में बड़ी ही गहराई के साथ जांच पड़ताल हुई भी। उन्होंने पूरी जांच पड़ताल के बाद अपनी ये रिपोर्ट गवर्नमेंट को भेजी भी, लेकिन कांग्रेस की गवर्नमेंट ने अगले 17 सालों तक इस रिपोर्ट पर कोई एक्शन ही नहीं लिया। हर तरह से इस मामले को नजरअंदाज करने की कोशिश की गई, दबाने की कोशिश की गई। इवन आपको जानकर शायद हैरानी हो कि इस मामले में तो कोई मुकदमा दर्ज ही नहीं किया गया था और न ही कोई FIR वगैरह की गई थी। और जाहिर है ये चीजें भी एक बड़े सवाल को जन्म देती हैं। फिलहाल कसूरवार कौन कौन है और पीछे की सच्चाई क्या है, ये तो अपने आप में आज भी एक पहेली है। मगर हाँ, मुरादाबाद के वो लोग कि जिन्होंने इस दंगे में अपनों को खोया या अपना सब कुछ खो दिया, वो आज भी इंसाफ का इंतजार जरूर कर रहे हैं। फिलहाल आज तो ये वीडियो मैंने देखा, वाकई में बहुत दर्दनाक वीडियो थी ये, कि कम से कम 400 से 500 लोग बेचारे मारे गए। किसकी लापरवाही से हुई, क्या हुआ, पूरी सच्चाई आप लोगों ने देखा, सुना, समझा। और क्योंकि अब हर साल जब ईद आती तो लोगों को ज़ख्म ताज़ा हो जाते हैं, ये बात तो सही है कि जिसने अपने परिवार लोग खोया होगा वो तो याद करेगा। आप इस नज़रिए को आप इस वीडियो को किस नज़रिए से देखते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। तब तक के अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।